अस्सलाम वालेकुम सर। सूफियों की किताब में गुनाह फिल्लाह का बहुत जिक्र है। गुनाह फिल्लाह की हकीकत क्या है? औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सुन देख रहे हैं वजदान मन की बात हारून रशीद के साथ। हमारा आज का मौजू है कि सूफिया की किताब में फना फिल्ला का बहुत जिक्र है और वो फना फिल्ला की बहुत बात करते हैं, तो फना फिल्ला की हकीकत क्या है, यही है हमारा सवाल बच्चे। अच्छा बेटा, फना फिल्ला एक अमली जिंदगी का नाम है, ठीक है, एक अमल का नाम है, एक हकीकी जिंदगी का नाम है। और ये जो अमल है फना फिल्ला वाला, ये अल्लाह का ही बताया हुआ तरीका है, अल्लाह का ही सिखाया हुआ तरीका है अपने रसूलों को। और रसूल अपनी उम्मत को यही तरीका सिखाते हैं कि अपनी ख्वाहिशात से दस्तबरदार हो जाओ, अपनी वहमी अना, झूठी अना से दस्तबरदार हो जाओ, अपने आप को खालिस, अपने माल को खालिस अल्लाह के लिए वक्फ कर लो कि जो भी तुम करो वो अल्लाह के लिए हो, ना कि अपनी ख्वाहिशों के लिए हो, अपने मफादात के लिए हो, अपने फायदों के लिए हो, अपनी साजिशों के लिए हो। जो भी तुम काम करो एहसान पे मबनी काम करो, यानी कि ऐसे काम करो कि जिसका तुम सिला ना चाह रहे हो, तुम खालिस यानी कि अल्लाह के लिए करो। अपने अमाल में अखलास पैदा करो, यानी कि खालिसपन पैदा करो। ठीक है, कि तुम लोग, यानी कि तुम्हारा उठना बैठना खाना पीना बोलना सोना जागना सब कुछ अल्लाह के लिए हो। ठीक है, यानी कि अल्लाह की ही इबादत करनी, उसके अलावा किसी की इबादत नहीं करनी। यानी कि इबादत कहते हैं काम काज करने को ना, मामलात करने को, अमाल करने को, तो वो अल्लाह के लिए होनी चाहिए। ठीक है ना। आप, यानी कि ये पूरा जो आलम है ना, ये अल्लाह की जिंदगी से जिंदा है। ठीक है ना। तो अल्लाह ही इस पूरी कायनात का मालिक और खालिक है। तो इस पूरी कायनात का एक ही वजूद है, तो आप भी उसी वजूद का हिस्सा हैं। खुद को उससे अलग ना समझें, यानी कि दुई में ना जाएं, मुशरक ना बने। तो आप भी कामल तौहीद में खुद को लेके जाएं, कामल तौहीद पे ईमान लाएं। तो अपनी मफादात से दस्तबरदार होना, अपनी अना से दस्तबरदार होना, अपनी वहमी अना से दस्तबरदार होना, इसको फनाफिल्ला कहते हैं। ये ये अल्लाह की दावत है, ये अल्लाह का पैगाम है, ये अल्लाह का बताया हुआ तरीका है, यही अमली जिंदगी है, यही रसूलों को अल्लाह ने सिखाया बताया, यही रसूलों ने अपनी उम्मतों को, लोगों को सिखाया। तो जितने भी रसूल होते हैं ये हालत फनाफिल्ला में होते हैं। ठीक है, यानी कि फना के बाद आती है बका। फना के बाद क्या आती है? बका। यानी कि मैं अपने आप से दस्तबरदार हो गया, अब मैं जो कुछ भी कर रहा हूं मैं अल्लाह के लिए कर रहा हूं, मैं अपने लिए नहीं कर रहा। ठीक हो गया ना। इसको इस तरह समझ लो, आपने लफ्ज मोमन सुना हुआ बेटे? मोमन, मोमन अल्लाह का वजूद होता है, यानी कि अल्लाह का टूल होता है। मोमन क्या होता है? अल्लाह का टूल। तो मोमन जो कुछ भी करता है अल्लाह करता है उससे। जैसे अच्छा, रसूल है ना, रसूल अपनी ख्वाहिश से नहीं बोलता, रसूल कोई काम अपनी ख्वाहिश से नहीं करता, नहीं, लेकिन करता है ना। रसूल बोलता भी है, काम भी करता है, ऐसा ही है ना। तो उसका बोलना, उसका काम करना अल्लाह ताला कहता है मैं करता हूं, इसे कहते हैं बका बिल्ला। ठीक है ना। यानी कि पहले अल्लाह ने, रसूलों ने मुकम्मल तौर पे अल्लाह के आगे खुद को झुकाया, सरेंडर किया, सजदा किया, झुका, अपनी जाहिर और वहमी अना से दस्तबरदार हुए, अपनी दुई से दस्तबरदार हुए, तो फिर वो अल्लाह की जिंदगी से जिंदा हुए। ठीक है, यानी कि वो अल्लाह का टूल बने। तो फिर उनका बोलना, उनका आ, सुनना, उनका काम करना, उनका सब कुछ अल्लाह कहता है कि ये मेरा है। तो रसूल आलते फना में होते हैं, इसी तरह अंबिया आलते फना में होते हैं, सालिहीन, शोहदा और ओलिया। ठीक है ना, ये हालत फना में होती है। तो ये किसी सूफी का बनाया हुआ अमल नहीं है, ये एक अमली जिंदगी है, ये एक हकीकी जिंदगी है। ठीक है, और हमारा मंजिल भी यही होनी चाहिए और हमारा मकसद भी यही होनी चाहिए। यानी कि क्या हमारी मंजिल होनी चाहिए और क्या हमारा मकसद होना चाहिए? अल्लाह रब्बुल आलमीन। तो जब हमारी मंजिल और हमारा मकसद रब्बुल आलमीन होगी, तो ये हम हालत फना में से जाएंगे। यानी कि अपनी अपने अपने आप से में गुजरना होगा, अपनी अना से गुजरना होगा, अपनी ख्वाहिशों को छोड़ना होगा ना, अपनी असाशों को छोड़ना होगा, अपनी मैं को छोड़ना होगा। हमें फिर भी हमें काम करने हैं, हमें फिर भी काम करने हैं ना, सारे मामलात दुनिया के करने हैं। लेकिन अब हम किसके लिए कर रहे होंगे? अल्लाह के लिए कर रहे होंगे, अपने लिए नहीं कर रहे होंगे। तो इसको हालत फना कहते हैं।
تو اگر آپ نے اس کا عملی نمونہ دیکھنا ہو نا بیٹے، عملی نمونہ ہو، تو آپ قرآن مجید میں غور کریں، آپ کو سارے رسولوں کی جو عملی زندگی ہے نا وہ حالت فنا میں نظر آئے گی. ٹھیک ہے، یعنی کہ آپ نے انہوں نے فنا کر دیا، لیکن اب جو کچھ بھی کر رہے ہیں تو ان میں سے کون کر رہا ہے؟ اللہ کر رہا ہے. تو اس کی اگر ہم نے کامل نظیر دیکھنی ہو نا تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں غور کر سکتے ہیں. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کہاں سے انہوں نے شروع کیا، کہاں تک ان کے اینڈ ہوا، پوری زندگی فنا فی اللہ میں گزری. سارے رسولوں کی زندگی فنا فی اللہ میں گزرتی ہے. یہی سب سے بڑا پیغام ہے، یہی سب سے بڑا مقصد ہے، یہی سب سے بڑی منزل ہے. ٹھیک ہے، تو یہ جو میں نے بتایا نا کہ فنا پہلے ہے پھر بقا. ٹھیک ہے نا، اس کو اس طرح بھی سمجھ لو کہ حضرت خضر علیہ السلام کا واقعہ نا قرآن مجید میں، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جب ان کا ٹائم ہوتا ہے تو اس میں 3 واقعات ہوتے ہیں نا. حضرت خضر علیہ السلام بچے کا قتل کرنا، کشتی میں سوراخ کرنا اور دیوار گرا کے بنانا. تو جب موسیٰ علیہ السلام پر ان کی حقیقت کھولتے تو کہتے ہیں کہ یہ میں نے اپنی خواہش سے نہیں کی، اپنی مرضی سے نہیں کی، لیکن یہ میں نے سب کچھ اللہ کی رضا سے کیا. تو اب اللہ کی طرف سے یہ کیا ہو گیا؟ بقا باللہ، یعنی کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے. تو خضر علیہ السلام کہاں کھڑے تھے؟ فنا فی اللہ میں، یعنی کہ وہ ان کا میں ہی نہیں تھی. ٹھیک ہے، تو اچھا، اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بھی کچھ واقعات ہیں جس میں ایک وہ بیعت رضوان لیتے ہیں نا، ایک وعدہ لیتے ہیں. تو اس میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو اوپر کا ہاتھ کا تھا میرا ہاتھ تھا. ٹھیک ہے، اسی طرح ایک جگہ پہ وہ ایک مٹھی خاک کی پھینکتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کہتے تھے کہ یا رسول یہ تو نے ایک مٹھی خاک کی پھینکی نہیں، تم نے نہیں پھینکی، میں نے پھینکی ہے. ٹھیک ہے، یعنی کہ بقا باللہ کہتے ہیں کہ بندے کے سارے عمل کو اللہ تعالیٰ کہا کہ یہ میرا عمل ہے. کار تو بندہ ہی رہے نا، یعنی کہ اس وقت بندہ جو ہے اللہ کا ٹول ہوتا ہے. ایسے شخص کو مومن بھی کہتے ہیں. تو اس کو اللہ تعالیٰ ہی اپنے مقصد کے لیے چلاتا ہے. تو اللہ ہمیشہ اپنے بندوں سے کام لیتا ہے، یعنی کہ اپنا کام خود کرتا ہے. کیسے خود کرتا ہے؟ یعنی کہ اس کے رسول، اس کے نبی، صالحین، شہداء اور مومن، ٹھیک ہے، یہ اللہ کے گروہ ہیں. تو اللہ تعالیٰ اپنا کام اپنے بندوں سے لیتا ہے. تو یہ اللہ کے ٹول ہوتے ہیں. تو یہ مطلب ان میں سے اللہ چونکہ کام کر رہا ہوتا ہے تو اس حالت کو حالت بقا کہتے ہیں، اور ان کی طرف سے حالت فنا ہوتی ہے. ٹھیک ہو گیا نا؟ اس کو نفی ثبات بھی کہتے ہیں، ہونا اور نہ ہونا بھی کہتے ہیں، نفی اور ثبات بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے، تو فنا فی اللہ کسی صوفی شخص کی اختراع نہیں ہے. کسی صوفی شخص کا کوئی ایک نیا راستہ یا کوئی کہہ لیں کہ کوئی نئی کو جدوجہد نہیں ہے. یہ اللہ کا طریقہ ہے، یہ اللہ کا بتایا ہوا طریقہ ہے، اللہ کا رسولوں کو سکھایا ہوا طریقہ، اور پھر رسول انسانوں کو سکھاتے ہیں. ٹھیک ہے، تو یہی ضرورت ہے، یہی ریکوائرمنٹ ہے ہماری. ٹھیک ہے، یہ کسی بندے کا، کسی درویش صوفی کا بنایا ہوا طریقہ نہیں ہے. ٹھیک ہے، اور یہ انتہائی خاص طریقہ ہے، بڑا اہم طریقہ ہے، بہت بلند طریقہ ہے، اور تمام انسانوں کو یہی کرنا چاہیے کہ اپنی خواہشات کی اتباع نہ کرو، اپنی انا کی اتباع نہ کرو، باطل قائد و نظرات کی اتباع نہ کرو، اپنے اعمال میں اخلاص پیدا کرو، اپنے کو خالص اللہ کے لیے کر لو. ٹھیک ہے، آپ کا اٹھنا بیٹھنا، کھانا پینا، سونا جاگنا، بات چیت کرنا، ہر کچھ اللہ کے لیے ہو. تو اس عمل سے آپ حالت فنا میں جائیں گے. جب آپ اپنے اس لیول پہ لے جائیں گے، آپ مومن بن جائیں گے، تو پھر آپ کے اندر سے جو کچھ بھی ہوگا وہ اللہ کی طرف سے ہوگا. تو آپ یہ بقا باللہ ہوگا نا، آپ پھر اللہ کے ٹول بن جائیں گے، آپ اللہ کے عبد بن جائیں گے. تو لوگوں کو چاہیے کہ وہ غور کریں. تو مطلب اس میں اختلاف نہ کریں کہ شاید کہ یہ کوئی صوفیوں کی کوئی اختراع ہے یا کوئی ان کی کوئی اصطلاح ہے. نہیں، یہی اللہ کا سکھایا ہوا طریقہ ہے، بتایا ہوا طریقہ ہے. رسولوں نے سکھایا ہوا ہے انسانوں کو. ٹھیک ہے، کہ کیسے آپ نے اپنے آپ سے دستبردار ہو کے آپ نے اللہ کی طرف بڑھنا ہے. ٹھیک ہے، آگے سمجھ آپ کو، اس پر بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ تمام سنو دیکھنے والوں کا بہت شکریہ. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کر لیں. مقصد یہ ہے کہ لوگوں کو حق بات کی آگاہی ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.